अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोमिनो खुश हो जाओ, काबे में विलादत उसकी है ना, जो बाद रसूल हम सब का मौला है, जानशीन पैगंबर है और अल्लाह के रसूल के बाद पूरी कायनात में सबसे अफजल है ना। सरकार कला का उर्स चालू है। सरकार कला के एक अशार के साथ मैं अपनी बात की शुरुआत करूंगा। सरकार कला फरमाते हैं कि नबी के यार और अंसार सब बराबर हैं, मगर मिस्ल हैदर बिरादर कोई हो नहीं सकता। नबी के यार और अंसार सब अफजल है आलम में। नबी के यार और अंसार सब अफजल है आलम में, मगर मिसले अली कोई बिरादर हो नहीं सकता। यानी मौला अली अलैहिस्सलाम की जगह कोई ले ही नहीं सकता है ना। सब सहाबा यार सब अपनी जगह पे हैं बराबर, मगर मौला अली की फजीलत, मौला अली की बात क्या है। बहुत सारे सहाबा कराम का अकीदा था कि बाद रसूल सबसे अफजल जात मौला अली अलैहिस्सलाम की है। ऐते अब्दुल्ला इब्न अब्बास है ना, ऐते मिसम, मिकदाम, कंबर, अबू जर, सलमान फारसी है ना, बहुत सारे सहाबा कराम का है ना, हैत अय्यूब अंसारी और बहुत सारे ऐसे भी अहले सुन्नत के बड़े बड़े आलिम गुजरे हैं है ना, और भी बहुत सारे औलिया कराम जिनका यह अकीदा था। बहरहाल तो सहाबा में जो अकीदा पाया गया उसको क्यों गुमराही कहते हो? खुदा का खौफ करो। इसके बाद देखना ये होगा उम्मत में कौन कौन से लोग हैं जो हज़रत हैदर करार को अफजल समझते रहे। हज़रत हैदर करार को अफजल समझने वाले सहाबा में से 55 आदमी हैं। इसके अंदर बताया है ज़ैद बिन अरकम ये मुज्तहिद सहाबी हैं जिनको सरकार ने अपनी जिंदगी में गवर्नर बना के भेजा है। गवर्नर बना के कहीं भेजना या काज़िल कुज़ात, ये शहादत है इस बात की कि अगर वो मुज्तहिद ना होता तो उसको कभी ना भेजते। ज़ैद बिन अरकम जनाब हैदर करार को बबांगे दोहुल अफजल समझते। दूसरा वल मिकदाद बिन अल असवद, तमाम अस्माउर रिजाल ने लिखा है कि छठे मुसलमान हज़रत मिकदाद बिन अल असवद है। मिकदाद बिन अल असवद जो है ये भी जनाब हैदर करार को अफजल समझते थे। बताओ सरकार मा अना अलैहिल यौमा व अस्हाबी, जिस अकीदे पर मैं हूँ और आज मेरे सहाबा हैं उसका नाम आले सुन्नत वल जमात है, इसका नाम सुन्नत और जमात है। मालूम है जो अकीदा सहाबा में पाया गया वो सुन्नियत का स्टैंडर्ड है। रोल मॉडल सुन्नियत का क्या है? सरकार के सहाबा। तो सहाबा में जो अकीदा पाया गया उसको क्यों गुमराही कहते हो? खुदा का खौफ करो। ये हज़रत मिकदाद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, मिकदाद बिन अल असवद ये छठे सहाबी हैं। और सलमान फारसी ऐसे आदमी के सरकार आलिम उलूमिल अव्वलीन वल आखिरीन, ये पहले मजहबों के इल्म भी रखता है, इस मजहब का इल्म भी रखता है। यहाँ तक पता चल गया कि सरकार ने इनको आलिम उलूमिल अव्वलीन वल आखिरीन, और एक मरतबा सरकार ने उनके कांधे पर हाथ रख के फरमाया लौ कान ईमान वाला सरैया लनालहु रिजालुम मिन उम्मती, अगर ईमान कहकशां की चोटियों पर जाके बैठ जाता तो फिर भी मेरी उम्मत के बाद मर्दान खुदा वो हैं जो कहकशां, जो सबसे ऊंचे सितारे हैं। कहा अगर ईमान वहां भी होता ना तो मेरी उम्मत के रिजाल ऐसे थे कि वहां से भी उतार के ले आते। इससे मुराद हज़रत सलमान फारसी। सरकार ने उनके इल्म की बड़ी तारीफ की। ये जनाब हैदर करार को अफजल समझते थे। अब जितने नक्शबंदियां हैं वो इससे सबक हासिल करें। पहला नक्शबंदियों का पीर जो है हज़रत अबू बकर सिद्दीक के बाद वो हज़रत सलमान फारसी हैं। सलमान फारसी का अकीदा तफजील अली का है। किस मुंह से कहते हो जो तफजील अली करे वो शिया होता है? अगर शिया होते तो फिर हज़रत सलमान फारसी शिया हो जाते। वो शिया नहीं हुए जो तुम्हारे पीर हैं। फिर बताओ किस मुंह से कहते हो? और उसके बाद तुम्हारे पीर हैं हज़रत इमाम मोहम्मद बाकर, इमाम जाबर सादिक, इमाम मोहम्मद बाकर भी, इमाम जाबर सादिक भी, ये दोनों पैरोकार थे हज़रत ज़ैद बिन अली के, जो बबांगे दोहुल लेक्चर देते थे अली सारी उम्मत से अफजल है, खुलफाए राशिदीन से अफजल है, मुहाजिरीन से अफजल है, अंसार से अफजल है, अशरा मुबशरा से अफजल है, बदरियों से अफजल है, आले उखद से अफजल है।
नबी के बाद पहली उम्मतों से भी, इस उम्मत से भी सबसे अफजल कौन कहा करता था? जैद बिन अली। अभी किताब जो बताएगी कि वो आले सुन्नत का, ताबईन में आले सुन्नत का इमाम है, अभी बताते। इसका मतलब उस दौर में अली को अफजल समझने वाले को गुमराह नहीं कहते थे। ये मौजूदा ऐसी आवाज चली है, ये हिंदुओं के घर से चली है, जिन्होंने कहा पहले हम हिंदुस्तानी हैं, पीछे मुसलमान हैं। ये उनके घर से चली हुई हवा है जिसको तुमने अपना लिया है। जनाब सलमान फारसी भी उनमें से हैं जो जनाब हैदर करार को अफजल समझते थे। हजरत अबू ज़र गफारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो भी हजरत हैदर करार को अफजल समझते थे। और हजरत खब्बाब बिन अल अरत ये भी हजरत हैदर करार को अफजल समझते थे। वह जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी तमाम आइम्मा अहले बैत का उस्ताद ये है और बड़े पाए का आलिम दीन है, जिसने अहले बैत को पढ़ाया है। अहले बैत उसके पास पढ़ने गई है। लिखा है शाह अब्दुल अक्सा मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह अशियातुल नमाज शरह मिशकात में कि जिस सैयद इमाम मोहम्मद बाकर पढ़ने के लिए जाते थे तो आपको उस वक्त आपकी नजर बहुत कम रह गई थी, नजर नहीं आता था। उस वक्त ऐसा करते अजगर बानिश में गिरफ्त या कालर से पकड़ के उनको करीब खींचते और बर गर्दनश बोसा मीदाद, उनकी गर्दन पर बोसा देते और कहते ए पिसरे रसूल आज तो बुए रसूल मी बूयम, ए रसूल के बेटे तुझसे मुझे रसूल की बू आती है। आगे बात समझ में? ये वो आदमी है, वो भी जनाब हैदर करार को अफजल समझते थे। अब बताओ किस किस को शिया कहोगे? ये तो सहाबा चोटी के सहाबा हैं। और अबू सईद खुदरी ये अफाजल सहाबा में से है। अबू सईद खुदरी, सैल बिन हुनैफ ये भी हजरत हैदर करार को अफजल समझने वाले। अबू तुफैल आमिर बिन वासला, अबू तुफैल आमिर बिन वासला ये भी जनाब हैदर करार को अफजल समझते थे। ये सबसे आखिरी सहाबी है जो दुनिया से गया है। 104 या 6 में इनका विसाल हुआ है। इनका नाम है अबू तुफैल आमिर बिन वासला। ये भी जनाब हैदर करार को अफजल समझते हैं। अहले सुन्नत की एक मशहूर रिवायत है कि तुमने एक भी सहाबा की अगर इत्तिबा कर ली तो फला पा गए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम हुसैनी सुन्नी मौला अली सलाम की इत्तिबा में है। अब चाहे मौला समझ कर आप ये समझ लें, चाहे सहाबा समझ कर, हमने तो अली को सब कुछ मान लिया है ना। दमादम मस्त कलंदर अली का पहला नंबर, अली दम दम के अंदर। मतलब के नस्ल हराम की वीडियो आप सुन लें, वो भी बहुत बयान करते हैं। लहमों का लहमी व दमों का दमी, इसको हदीस बना के पेश किया जाता है कि मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे कि अली जो तेरा गोश्त है वही मेरा गोश्त है, जो तेरा खून है वही मेरा खून है। ये अल्फाज लहमों का लहमी व दमों का दमी, वो जो 3 लाख घड़ी गई थी उनमें एक ये भी है। मगर आज जो ये बताए फिर गालियों से बच के कैसे जाए कि इसको कहा जाएगा मरोड़ है कोई, क्योंकि इससे साबित हो सकता है कुछ कुछ उस तरफ कि मोहम्मद अली है और अली मोहम्मद है। लहमों का लहमी व दमों का दमी, तवज्जो करना। वैसे बात बड़ी सोचने की है, अगर मोहम्मद अली हैं और अली मोहम्मद हैं, जैसा कि अल्लाह के रसूल का कौल है लहमों का लहमी दहमों का दहमी, अली की हड्डी मेरी हड्डी, एक अली का गोश्त मेरा गोश्त, एक अली और मैं एक ही सजर के 2 टुकड़े, है ना। और बहुत सारे कॉल्स मौला अली सलाम के लिए अल्लाह के रसूल ने फरमाए कि जब मदीना हिजरत करके गए तो सबको सबके साथ मिला दिया। पहले खलीफा को, हज़रत अबू बकर को हज़रत उमर के साथ, हज़रत उस्मान को किसी के साथ, सबको सबके साथ। मौला अली सलाम को किसी के साथ नहीं मिलाया। मौला अली सलाम थोड़े से गमजदा हुए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अली किस बात से गमजदा है? बोले अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि दुनिया में भी तू मेरा भाई है और मैशर में भी तू मेरा भाई है ना। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि ऐ लोगों, अली मुझ जैसा है, जिसे मौला अली सलाम के लिए है। कुरान की इतनी आयतें मौला अली सलाम के लिए है ना कि ऐ लोगों, वो जो रुकू की हालत में ज़कात दे, मौला अली सलाम ने अंगूठी दी है ना, वो मोमिन तुम्हारा मददगार है। तो बेशक मौलाना अहमद रजा का भी कॉल है कि अहले बैत तमाम उम्मत के पीर हैं, तमाम उम्मत के पीर है ना।
تو ظاہر سی بات ہے. اور مولا علی علیہ السلام کے تعلق سے ایک قول بڑا مشہور ہے کہ مولا علی علیہ السلام آدم سے لے کے رسول اللہ تک جتنی بھی ولیوں کو ولایت ملی ہے مولا علی علیہ السلام کے قدموں کی برکت سے ملی ہے. یہ مولانا صاحب نے بھی اپنی کتاب میں لکھا ہے. اب رہ گیا مسئلہ یہ ہے کہ ایک نسل حرام جس نے کہا تھا بی بی پاک سیدہ سلام اللہ علیہ جب باغ فدق مانگنے گئی تو خطا پر تھی. تم دلیل نہ بناؤ کہ معصوم تھی تو مانگنا ہی حق کی دلیل ہے. پرانی خطا کا امکان تھا اور خطا پر تھیں. جب مانگ رہی تھیں خطا پر تھیں. یہ اصل میں کیا ہے، جن کی ماؤں نے خطا کیا تو ایسے بچے پیدا ہوئے. اب پیدا ہوئے تو یہ عالم بن گئے. تو ان خطا کاروں کو اہل بیت خطا پر دکھائی دیتے ہیں، جو کہ واضح رسول اللہ کا قول ہے کہ میرے اہل بیت کا جس کے اندر بغض پایا گیا، بغض پایا گیا ہے نا. ابھی تو ماننا نہیں ماننے کی بات چھوڑ دو، بغض پایا گیا. مولا علی کا بغض، سیدہ کا بغض، ان کی اولادوں کا بغض، وہ یا تو منافق ہے یا تو حیزی یا تو حرامی ہے. میرے دوستو سرکار کیا ارشاد فرماتے ہیں، میرے اہل بیت سے بغض رکھنے والا اما منافق. پہلی بات تو یہ کہ وہ منافق ہوگا. اگر نہیں ہے منافق، ایمان والا ہے، تو حضور ارشاد فرماتے ہیں اما لزنیت. ارشاد فرماتے ہیں وہ حلال زیادہ نہیں ہوگا، وہ حرام زیادہ ہوگا. اللہ اکبر. یہ کلمات میں مسجد میں ادا کر رہا ہوں، میں نہیں کر رہا، سرکار نے ارشاد فرمایا ہے. سرکار ارشاد فرماتے ہیں علی سے بغض رکھنے والا یہ حرام زیادہ ہوتا ہے. زنا سے پیدا ہونے والا علی سے بغض رکھتا ہے. زنا سے پیدا ہونے والا فاطمہ سے بغض رکھتا ہے. زنا سے پیدا ہونے والا حسن سے بغض رکھتا ہے. زنا سے پیدا ہونے والا حسین سے بغض رکھتا ہے. میرے دوستو یزید کی تعریف کرنا حسین سے بغض نہیں ہے تو کیا ہے؟ آپ مجھے بتلائیے. حضور ارشاد فرماتے ہیں دوسرا سبب اہل بیت سے بغض رکھنے کا، نبی کے گھرانے سے بغض رکھنے کا، یا تو وہ منافق ہوگا یا تو وہ زنا سے پیدا ہوا ہوگا. تیسری شکل یہ ہے، حضور ارشاد فرماتے ہیں اما حملت امہ لغیر طہر او کما قال. حضور ارشاد فرماتے ہیں تیسری شکل اس کی یہ ہوگی کہ جب اس کی ماں کا حمل ٹھہرا ہوگا تو وہ ناپاک ہوگی. میں آپ سے پوچھتا ہوں سرکار نے کبھی کسی کے پردے ایسے اٹھائے ہیں؟ ہمارے سرکار تو پردے ڈالنے کے لیے آئے تھے. وہ تو پورے منگتوں کے عیب چھپاتے آئے ہیں. آج ہمارے عیب کھلنے نہیں دیتے، قیامت میں بھی ہمارے عیب کھلنے نہیں دیں گے. حاضرین کرام وہ ہمارے عیبوں کو چھپانے والے آقا ہیں. مگر اہل بیت سے بغض رکھنے والوں اور اہل بیت سے عداوت رکھنے والوں کو سرکار اس قدر نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. ارشاد فرماتے ہیں یا تو منافق ہوں گے یا تو وہ زنا سے پیدا ہونے والے یعنی حرام زادے ہوں گے. جس کی رگوں میں حلال خون دوڑتا ہے وہ اہل بیت کا غدار نہیں ہو سکتا. حرامی. تو اس سے تو ثابت ہوتا ہے کہ یہ حرامی. اب اگلا جملہ یہ بڑا مشہور ہے کہ وہ ایک جگہ اس کو کاٹ رہا ہے اس بات کو اور کہہ رہا ہے کہ لہموں کو لہمی دہموں کو دہمی کے معنی یہ نہیں ہے کہ رسول سے علی ہیں یا علی سے رسول ہے. اس کو مطلب دلیل نہ بناؤ، یہ مت بناؤ. یہ بغض مولا علی علیہ السلام ہے نا. اور اسی کی ملتا جلتا اسی کا ایک مولانا جو ہمارے ملک میں بیٹھا ہوا ہے نا، جس کو کچھ نہیں آتا ہے، مطلب 0/0 ہے. جو منہ میں آتا پھینک دیتا ہے، جو منہ میں آتا بول دیتا ہے. مولا علی علیہ السلام کے لیے تو رعایتیں موجود ہیں اہل سنت کی کتب میں، وہ بھی بھرپور، کہ علی کی ہڈی، علی کا گوشت، علی کا نور سب رسول اللہ کا ہے نا. اور اللہ کے رسول نے فرمایا کہ بھیا اولنا محمد، اوسطنا محمد، آخرنا محمد، ہم سب کے سب محمد ہے، کلنا محمد ہے نا. جس مٹی سے اللہ کے رسول کو گوندا گیا اسی مٹی سے حضرت ابوبکر حضرت عمر کو گوندا گیا ہے نا. اب اس کو ایک بات یہ سمجھا دوں، سب تک آواز جانی چاہیے. میرے آقا نے فرمایا انا و ابو بکر و عمر خلقنا من طین واحد. میرے آقا کا اعلان ہے. لوگوں میں اپنی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں میں اور ابو بکر اور عمر تینوں ایک مٹی سے پیدا کیے گئے. جب حضور کا جسم بشری بنایا گیا
کیا کہ میں ابو بکر عمر تینوں ایک مٹی سے پیدا کیے گئے. اور مولا علی علیہ السلام کے تعلق سے جو باتیں ہیں کہ لہموں کا لہمی دہموں کا دہمی، اس کا انکار کر رہے ہو. اسی لیے میں بولتا ہوں کہ یہ نیا مسلک صرف اور صرف اہل بیت کی دشمنی میں بنایا گیا ہے، صرف پنجتن پاک کی دشمنی میں بنایا گیا ہے. یہ نیا مسلک، نیا فرقہ صرف آپ کو یزیدیت کی طرف لے کے جائے گا. ہم سنیوں میں بھی ایک فرقے نکلا ہے، ناصبی ہے. اہل بیت کی تعریف کرو تو اس کے ہاتھ میں پہلے سے انک لگی ہوئی ایک مہر ٹھپا لگا دے گا شیعہ کا. یہ ناصبی ہے. ذکر علی عبادت، علی کا دیکھنا عبادت، علی کا ذکر عبادت. تو عبادت کرنا شیعت کہاں سے ہو؟ آپ خدا کی قسم ان کے سامنے مروان کی تعریف کرو یہ خوش ہو جائیں گے، آپ یزید کی تعریف کرو یہ خوش ہو جائیں گے. اتنے بڑے لالتی ہے نا. ایک ہمارا بیڑا ہمارے بعض نعتخوانوں نے غرق کر دیا کہ وہ جس محفل میں جاتے ہیں تو بس ایک ہی مولا علی کو لیتے ہیں، علی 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 علی. اب سنو، پہلی بات تو مولا علی علیہ السلام کعبے میں پیدا ہوئے. مولا علی علیہ السلام نے جب آنکھ کھولی تو چہرے پیغمبر دیکھا. مولا علی علیہ السلام نے جو پہلا مطلب کہ پیا یا کھایا جو کچھ، وہ رسول اللہ کے لعاب دہن، رسول اللہ کی زبان کو چوسا. مولا علی علیہ السلام کی پرورش آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے نا. اور جن کی مٹی سے تو رسول اللہ کو گوند رہا ہے نا، نعوذ باللہ، وہ تو 40 سال کے بعد ایمان لائے، وہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوئے. اس سے پہلے وہ نان مسلم تھے، تمہاری بھاشا میں کافر تھے ہے نا. اب وہ علی جو رسول اللہ کی سجر سے ہے، بنو ہاشم سے ہے نا، رسول کے خاندان سے، رسول کے گھر سے ہے، سرکار ابو طالب علیہ السلام کی اولاد ہے، بنو ہاشم کے پوتے ہیں، عبد المطلب کے پوتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی جب تک کہ آخری نبی نہ آ جائے، اللہ میری نسل میں سارے سجروں کو پاک رکھنا، سب کو مومن رکھنا. اس مومن نسل میں مولا علی علیہ السلام نے جنم لیا، وہ بھی خانہ کعبہ میں جنم لیا. تو وہ لہموں کو لہمی دہموں کو دہمہ نہیں ہے، مگر جو 40 سال کے بعد کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوئے وہ رسول اللہ کی مٹی سے گوندے گئے. ارے جاہل، خدا کی قسم، محشر میں رسول اللہ تو چھوڑو ہے نا، تم سے تو وہ مومنین منہ پھیر لیں گے، تمہارا چہرہ نہیں دیکھیں گے، اور جہنم کے فرشتے اس جگہ سے ڈنڈا ڈالیں گے جس جگہ سے تم نکال نہیں پاؤ گے. جو واضح حدیثیں ہیں، جو پختہ حدیثیں ہیں، اس کا انکار کر رہے ہو، اور جس کا کہیں ثبوت ہی نہیں ملتا ہے وہ دھڑلے سے بیان کر رہے ہو ہے نا. اور ان لوگوں کے لیے بیان کر رہے ہو جو 40-50 سال کے بعد کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوئے، اور اس علی کا انکار کر رہے ہو جو رسول اللہ کی گود میں آیا ہے نا. تو یہ علی کا بغض نہیں تو اور کیا ہے. کائنات کی پیدائش کعبے میں نہیں ہوئی تھی، صرف حاکم بن حجام کی پیدائش ہوئی تھی. اور جتنے لوگ کہتے ہیں مولا علی کعبے میں پیدا ہوئے، ان کے پاس کوئی مضبوط معتبر روایت سے کوئی ثبوت نہیں ہے. جو یزیدی، ناصبی، خارجی مسلکی یہ کہتے ہیں کہ مولا علی علیہ السلام کعبے میں پیدا نہیں ہوئے، اہل سنت میں کہیں لکھا نہیں ہے، ان تمام یزیدیوں کو ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ پہلے ملاؤں کی کتاب سے باہر نکلے، مسلکی کتابوں سے باہر نکلے، فتووں کی کتابوں سے باہر نکلے، تو تم کو اہل سنت کی کتابیں دکھائی دیں گی نا. یہ 1 درجن سے زیادہ حوالے میں ڈال رہا ہوں جس میں لکھا ہوا باقاعدہ مولا علی علیہ السلام خانہ کعبہ میں پیدا ہوئے. یزیدیوں غور سے پڑھ لینا اور توبہ کر لینا. یہ تمہاری مطلب کیا درشا رہا ہے معلوم، یہ کیا بتا رہا ہے معلوم ہے کہ تمہاری مائیں ناپاک ہے نا. تم نے جو جنم لیا تو ایک باپ نے تم کو نہیں پیدا کیا ہے، نہ جانے کتنے باپ تھے. ورنہ علی کا بغض سجرے کھول دیتا ہے، اور یہ سجرے کھول رہا ہے تمہارے سب کے نا. یاد رکھنا کہ نام علی سن کے جن کے چہرے بگڑ گئے، ایسا لگا حسین کے قاتل پکڑ گئے. تم یزیدی اگر تم کربلا میں ہوتے تو یزید کے ساتھ ہوتے. اب رہ گیا مسئلہ کہ
अल्लाह के रसूल का वाज़ेह फरमान है कि मेरे बाद तुम सबका मौला अली है, तुम सबका मौला अली है। लोग फौरन कदम चलाते हैं, कहते हैं ये सुन्नियत से खारिज हो गया। मैंने कहा दाखिला और खारजा तुम्हारे पास किसने छोड़ा है? हमने सुन्नियत का सर्टिफिकेट गुंबद खजरा से लिया हुआ है। हमें सुन्नी नबी ने बनाया है, मुल्ला ने नहीं बनाया। अपनी सुन्नियत का खतरा उसको हो जिसे किसी मुल्ला ने बनाया हो, और हमें तो मौला ने बनाया। हम तो तब के सुन्नी हैं जब खुम्मे गदीर के अंदर मन कुंतु की सदाएं आई। मन कुंतु मौला हो फहादा अली मौला हो, जिसका मैं मौला उसका अली मौला। और सुन लो, सुन्नी होता ही वो है जो अली को मौला माने। जो अली को मौला ना माने वो सुन्नी नहीं है, वो अपनी शनाख्त कहीं और से लेके आए। सुन्नी वो है जो अली को मौला माने। मैं जिसका मौला अली उसका मौला। तो हम बाद रसूल मौला अली अलैहि सलाम को अफजल मानते हैं, मानते थे और मानते रहेंगे, है ना। 13 रजब हलाली डे आ रहा है, हलाली डे। तो इंशाअल्लाह तमाम मोमिनीन ये हलाली डे मनाएं। क्यों? क्योंकि अली उसी के सीने में बसता है जिनकी माए पाक हैं। अली से मोहब्बत वही करता है जिनकी माए पाक हैं। हरामियों का, नापाक का मौला अली से कोई लेना देना नहीं है, कोई लेना देना नहीं।